बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मुबारक अली और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन कराम, हम मुसलसल आपको तारीख़ पाकिस्तान के हवाले से आगाह कर रहे हैं। आज के इस एपिसोड में हम आपको बताएंगे कि किस सियासतदान ने पाकिस्तान के तकरीबन 7,000 सियासतदानों को 7-7 साल के लिए नाअहल करार दिया और क्यों करार दिया। उसके बाद जुल्फ़िकार अली भुट्टो जनरल अयूब को डैडी क्यों कहा करते थे। उसके बाद जो जनरल अयूब हैं उन्होंने मोहतरमा फातिमा जिन्ना को, जो कि कायद-ए-आज़म की बहन थी, उनको गद्दार और भारतीय एजेंट क्यों कहा। तमाम तर तफसीलात आज के इस एपिसोड में आपके सामने रखेंगे। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आपको बर वक्त नोटिफिकेशन में मिल सके। नाज़रीन कराम, पाकिस्तान में 1958 में पहला मार्शल लॉ लगा, जो कि सिकंदर मिर्जा की वजह से लगा, ना कि ये जनरल अयूब ने लगाया था। इस हवाले से हमने पिछले एपिसोड में आपको तफसीली ब्रीफ किया था। उसके बाद जनरल अयूब जो है वो अक्सर कहा करते थे, अक्सर वो जलसे में जाते, जब भी वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते, तो अक्सर ये बयान देते थे कि पाकिस्तानी आवाम जो है इसमें शऊर नहीं है, तो इस वजह से जो इलेक्शन है वो अभी नहीं होंगे, ये वोट कास्ट नहीं कर सकते। जनरल अयूब सियासत और जमहूरियत से सख्त नफरत करते थे, इसको बिल्कुल भी वो पसंद नहीं करते थे। और यूं जनरल अयूब ने पाकिस्तान में एब्डो और प्रोडा के नाम से बदनामे जमाना कवानीन बनाए। इन्हीं कवानीन की वजह से जनरल अयूब ने तकरीबन 7,000 सियासतदानों को 7-7 साल के लिए नाअहल करार दिया, जिनमें पाकिस्तान के साबिक वज़राए आज़म समेत जो मशहूर सियासतदान थे वो शामिल थे, जिनमें पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म फ़ैरोज़ खान और हुसैन शहीद सोहरावर्दी जो है वो शामिल थे। उनके ऊपर जो उन्होंने इल्ज़ामात लगाए वो इल्ज़ामात जो है वो करप्शन, मुल्क दुश्मनी और गद्दारी के इल्ज़ामात थे, जिनकी वजह से उनको 7-7 साल के लिए, हमेशा के लिए नाअहल करार दे दिया गया। और फिर जनरल अयूब खान ने अपनी मर्जी का पाकिस्तान में एक आइन तश्कील दिया और उसी आइन की वजह से पाकिस्तान में 1965 के इंतखाबात करवाए। एक हैरत अंगेज बात है कि जनरल अयूब जो हैं उन्होंने खुद को एक सदारती उम्मीदवार के तौर पर मैदान में उतारा, क्योंकि पाकिस्तान में उन्होंने 7,000 सियासतदानों को नाअहल करार दे दिया था, जो कि सदारती उम्मीदवार नहीं हो सकते थे। तो उस वक्त एक ही ऐसी शख्सियत थी जो सदारती उम्मीदवार के तौर पर मैदान में उतर सकती थी। वो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की बहन मोहतरमा फातिमा जिन्ना थी, जिन्होंने सदारती उम्मीदवार के नाम पर मैदान में है। क्योंकि जनरल अयूब जो है उनको उम्मीद थी, उनको ये उन्हें मुकम्मल ये यकीन था कि वो पाकिस्तान के सदर बन जाएंगे। लेकिन जब फातिमा जिन्ना मोहतरमा जो है वो पाकिस्तान में सदारती उम्मीदवार के तौर पर मैदान में उतरी, तो उनको जो मशरकी पाकिस्तान है और मगरबी पाकिस्तान की मकबूलियत हासिल थी। जब उन्होंने हालात देखे, वाक़यात देखे, तो उनको पता चल गया कि ये जो इंतखाबात हैं ये मैं कभी भी नहीं जीत सकता। तो उस तमाम सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए उन्होंने मोहतरमा फातिमा जिन्ना के खिलाफ एक मुहिम चलाई, जिसमें फातिमा जिन्ना को गद्दार कहा गया और भारतीय एजेंट कहा गया। ये तमाम तर जब सूरत हाल जो है ये बनी, तो जनरल अयूब खान जो है उनका जो वो उनकी सियासी जो मौत है वो होगी। लेकिन इंतखाबात जो है वो हो गए और जनरल अयूब जो है वो जो पाकिस्तान के सदर बन गए। लेकिन जैसे ही उन्होंने फातिमा जिन्ना की किरदार कशी की तो वो पाकिस्तान के सदर बन गए, तो उनके खिलाफ जो है फिर मुहिम चलाई गई और पाकिस्तान के जो हालात हैं अब वो काफ़ी ख़राब हुए और 1965 में काफ़ी धांधली की गई, जिसकी वजह से मोहतरमा फातिमा जिन्ना जो है वो 1965 के इलेक्शन हार गई और जो सदर अयूब हैं वो पाकिस्तान के सदर बन गए और इलेक्शन जो है जाहिर बात है और वो जीत गए। पाकिस्तान में उनके दौर में दो ऐसे वाक़यात हुए जिनसे अयूब खान को
بہت بڑا سیاسی دھچکا لگا اور پاکستان کی جو معاشی صورتحال ہے ڈاماڈول ہو گئی، جن کی تفصیلات آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ 1965 کی جنگ میں بھارتی حملے کا کامیاب دفاع کیا پاکستان کی فوج نے۔ یہ ایک اچھی خبر ہے۔ اس کے بعد جو بری خبر ہے وہ یہ ہے کہ جو امریکہ ہے وہ پاکستان سے ناراض ہو گیا، کیونکہ امریکہ پاکستان کو امداد بھی دیتا تھا، اور اس کے بعد امریکہ کا پاکستان کے ساتھ ایک معاہدہ تھا کہ امریکی جو ہتھیار ہے وہ پاکستان بھارت کے خلاف بالکل بھی استعمال نہیں کرے گا، لیکن پاکستان نے کامیابی سے دفاع کرتے ہوئے وہ ہتھیار استعمال کیے اور وہ جنگ جو ہے کامیاب رہی۔ اس کے بعد ایک معاہدہ ہے تاشکند کے تحت یہ تاثر دیا گیا کہ 1965 کی جنگ جو ہے یہ جیتی ہوئی پاکستان ہار گیا۔ ان دونوں واقعات اور 1965 کی جنگ اور اس کے بعد جو محترمہ فاطمہ جناح کے خلاف ایک مہم چلائی گئی، اس نے جو جنرل ایوب ہے اس کا ستیہ ناش کر دیا، ان کا سیاسی جو قتل ہے وہ کر دیا گیا۔ اس کے بعد ذوالفقار علی بھٹو جو ہیں وہ جنرل ایوب کے وزیر خارجہ جو ہے وہ تھے، اور وہ اکثر بارہا جو ہے جنرل ایوب کو ڈیڈی کہا کرتے تھے۔ اس کے بعد جب حالات کو بدلتے ہوئے ذوالفقار علی بھٹو نے دیکھا تو انہوں نے جنرل ایوب کے خلاف کافی بیانات دیے، انہوں نے عوام کی جو مقبولیت ہے وہ حاصل کی، اور یوں 1967 میں انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کی بنیاد رکھی، اور یوں انہوں نے مغربی پاکستان میں کافی مقبولیت جو ہے وہ حاصل کر لی، اور وہ مغربی پاکستان کے مقبول ترین لیڈر بن گئے۔ 1969 میں جب عوام جو ہے وہ جنرل ایوب خان کے خلاف ہوگی اور سڑکوں پر ہوگی اور ملک گیر جو احتجاج ہیں وہ جاری ہوئے، تو پاکستان کو قابل تلافی نقصان ہوا، تو اس وقت جنرل یحییٰ خان نے ایوب خان سے استعفیٰ لے لیا اور ان کو ان کے عہدے سے ان کو گھر بھیج دیا گیا۔ جنرل ایوب جان نے پاکستان میں 10 سال اور 6 ماہ حکومت کی۔ اب جو بات ہے کہ ان کی جو حکومت ہے وہ پاکستان کے لیے خوشحالی کا باعث بنی یا تباہی، وہ آپ کو بتاتے ہیں کہ جنرل ایوب کے دور میں منگلا ڈیم اور تربیلا ڈیم کی بنیاد رکھی گئی، کیونکہ اس وقت پاکستان کو بھاری مقدار میں امریکہ سے جو امداد ہے وہ ملتی تھی۔ اس کے بعد صنعتوں اور جو زراعت ہے اس کو فروغ ملا، پاکستان کی جو فوج ہے وہ مضبوط ہوئی، اس کے بعد جو ہے بینکنگ سیکٹر وہ بھی پروان چڑھا، چین سے پاکستان کے جو تعلقات ہیں وہ بہت زیادہ بہتر ہوئے۔ اس کے بعد جو اس دور میں ناکامی ہوئی وہ آپ کو بتاتے ہیں کہ مشرقی اور مغربی پاکستان میں کافی جو دوریاں ہیں وہ پیدا ہو گئی، اور ان کے 2-3 سال بعد جو ہے پاکستان 2 ٹکڑوں میں تقسیم ہو گیا۔ جو مغلا ڈیم ہے وہ جنرل ایوب کے دور حکومت میں ہی مکمل ہو گیا، اور جو تربیلا ڈیم ہے وہ مکمل نہ ہوا۔ کیوں؟ وہ اس لیے کہ پاکستان کو اس وقت جو امداد ملتی تھی وہ امداد نہ ملی، اور پاکستان کا خزانہ بھی خالی تھا، جس کی وجہ سے منگلا ڈیم جو ہے وہ صرف مکمل ہو سکا، اور جو تربیلا ڈیم ہے وہ پھر ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں مکمل ہوا۔ اس سے آگے والی جو تفصیلات ہیں کہ پاکستان 2 ٹکڑوں میں کیسے تقسیم ہوا، کیوں تقسیم ہوا، کن پاکستانی سیاستدانوں کی وجہ سے ہوا، تمام تر تفصیلات آنے والے اگلے ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اس حوالے سے آپ کی قیمتی رائے سے کمنٹ باکس میں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ دیجیے اجازت، ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں، تب تک اپنا اور اپنے ساتھ جڑے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔